Beautiful, isn't it? Alhamdulillah. I captured this video yesterday और आज जब मैं इस वीडियो को देख रही थी it reminded me of something remarkable. Actually मैंने अभी कुछ दिन पहले किसी का WhatsApp स्टेटस देखा and that person has posted the video of trying hard to release the birds from cage. लेकिन बर्ड जो हैं वो चिड़िया जो हैं उस पिंजरे से बाहर निकल ही नहीं रही थी. दैट पर्सन रियली हैड टू पुश दोज बर्ड्स आउटसाइड द केज एंड सेड कि ये उड़ना भी भूल गई हैं. एंड सुबहानअल्लाह, लिटरली दिस इज़ समथिंग व्हाट्स हैपनिंग समवेयर विद ऑल ऑफ अस. हम लोग लिटरली सही मायनों में भूल गए हैं कि आज़ाद क्या होता है, लिबरेशन क्या होता है, सोचना क्या होता है, कैसे सोचना चाहिए. हमें जो भी फीड कर दिया जाता है हम उसको ले लेते हैं. हमारे आसपास जो भी पब्लिक नैरेटिव बना दिया जाता है हम आराम से उसको ख़रीद लेते हैं. ख़रीद के लेते हैं, हम उसको ले लेते हैं आराम से, क्योंकि वही हमारे आसपास एक पब्लिक ओपिनियन बन चुका होता है. हर्ड मेंटालिटी हम सब ज़्यादातर लोगों में होती है, HERD, हर्ड मेंटालिटी. तो जो भी कुछ चल रहा होता है एक पब्लिक ओपिनियन क्रिएट हुआ होता है, लोग उसको मान लेते हैं. और लोग आज़ाद होना क्या होता है, लिबरेशन क्या होता है, सबकी डिस्टॉर्टेड डेफिनेशंस हैं. अगर आप लिबरेशन की बात करें तो जो लड़कियां हैं उनको लगता है कि लिबरेशन, दे टेक द डेफिनेशंस फ्रॉम द वेस्ट. उनको लगता है लिबरेशन इज़ समथिंग जो हमें वेस्ट बताता है. और फ्रीडम की भी डेफिनेशन हम सबकी डिस्टॉर्टेड है टू एन एक्सटेंट कि अभी कुछ दिन पहले मेरी एक किसी से बात हो रही थी तो शी सेड कि तुम इस्लाम क्यों बीच में ले आते हो हर चीज़ में, और ये 1400 साल पहले की ये बातें हम आज की डेट में क्यों कर रहे हैं, और दुनिया कितनी आगे बढ़ गई है और हम अभी भी 14 साल पहले अटके हुए हैं. कम ऑन, कम आउट ऑफ इट. और तो मैंने उसको बोला, मैंने कहा 1400 साल पहले तो इस्लाम एज अ लास्ट वो आया ना, कि मतलब सील ऑफ द प्रॉफिट थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि पहले की शरिया और जो कि पहले की चीज़ें करप्ट हो गई थी, और जो भी अल्लाह सुब्हानहू ताला को और जो हमारे लिए नए हैं काम भेजने थे उसके साथ वो सील ऑफ द प्रॉफिटहुड बनकर आए. लेकिन मोनोथीज़म और अल्लाह का मैसेज तो आदम अलैहिस्सलाम से है. तो ये कोई ऐसा नहीं कि 1400 साल पहले, बल्कि दुनिया के स्टार्टिंग से ही हमारे पास ये अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें ये मैसेज दिया था. और इसको मतलब इंसान जब इस तरीके से देखता है कि हम बैकवर्ड जा रहे हैं तो इससे समझ में आता है कि जो एक ओपिनियन इंसान के आसपास बना हुआ है, एक पब्लिक ओपिनियन, उसने कितनी आराम से उसे इम्बाइब कर लिया, अपनी लाइफ में एम्बेड कर लिया. एंड आई एम श्योर उस शख्स ने एक बार भी शायद खुद मुताला नहीं किया हो, बुक्स नहीं पढ़ी हो, खुद फ्लिप ना किए हो पेजेस, खुद टेक्सचुअल उसने वो ना करी हो, रीडिंग ना की हो, रिफ्लेक्शन ना किया हो कि क्या लोग क्या कह रहे हैं और इस्लाम क्या कहता है. बट बिकॉज आसपास के लोग सब ये कर रहे होते हैं, लिबरेशन की डेफिनेशन कुछ और होती हैं. तो हमारे लिए आज़ाद होने की भी डेफिनेशन, लिबरेशन की भी डेफिनेशन, हमारे सोचने की भी डेफिनेशंस कि कैसे सोचना चाहिए, क्या इनलाइटेंड थिंकिंग होती है, हमारी सब कुछ बहुत ज़्यादा नैरो डाउन हो गई हैं टू शैलो थिंकिंग. और हम बहुत ज़्यादा शैलो वे में, बल्कि हम शायद शैलो वे में भी नहीं सोचते, हम शायद सोचते ही नहीं हैं, क्योंकि जो भी हमें प्रोवाइड कर दिया जाता है हमें लगता है पूरी दुनिया तो गलत नहीं हो सकती, तो हम उसको बाय आउट कर लेते हैं. और सुबहानअल्लाह, दिस इज़ समथिंग विच वी रियली नीड टू नो कि दिस इज़ नॉट हाउ थिंग्स आर. और गोइंग बैक टू योर रूट्स इज़ नेवर बैकवर्ड. बल्कि आप खुद सोचें कि अल्लाह अल खालिक है, उसने हमारी तख्लीक करी है, उससे बेहतर हमारी मशीनरी, उससे बेहतर हमें कौन जानेगा. और रही बात इन डेफिनेशंस की कि लिबरेशन क्या है, आज़ाद होना क्या है, केज वाकई में क्या होता है, पिंजरा वाकई में क्या होता है, और फ्रीडम क्या है, ये सब जो डेफिनेशन हैं इनको लिटरली हमें रीवाइज करना पड़ेगा, उनको रीविज़िट करना पड़ेगा और रीथिंक करना पड़ेगा. क्योंकि ये डेफिनेशन हमें बाकायदा एक प्लेटर में सर्व की गई हैं विद अ वेरी डिस्टॉर्टेड डेफिनेशन टू सर्व अ पर्टिकुलर एजेंडा. तो हमें इसको रीविज़िट, रीथिंक और रीकन्सिडर करना है, और हमें सही मायनों में देखना है कि वाकई आज़ाद होना क्या होता है, वाकई लिबरेशन क्या होता है, वाकई आपके सोच का मयार क्या होना चाहिए. And then when you will come to that conclusion, that too with proper textual evidences, तो आपको realize होगा कि सुबहानअल्लाह हमें कितना ज़्यादा एक जैसे कहते हैं ना, ये पूरा एक नैरेटिव बना के, एक पब्लिक ओपिनियन बना के हमें कितना ज़्यादा धोखे में डाला जाता है, कितना ज़्यादा डिसेप्शन में डाला जा रहा है. और बाय द वे हम शैतान को बहुत अंडर एस्टिमेट करते हैं. मैं सूरह ज़ुखरफ की आयत नंबर 37 पढ़ रही थी और उसमें शैतान के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता रखा था कि
وہ انسان کو اس کے جو ڈیڈس ہوتے ہیں نا وہ فیئر سیمنگ دکھاتا ہے، مطلب اس کو انسان کو یہ دکھاتا ہے کہ تم جو کر رہے ہو نا صحیح کر رہے ہو. تو پتہ ہے سب سے بڑی پرابلم یہ ہوتی ہے کہ انسان جو ہے نا اپنے آپ کو کبھی ری ایویلویٹ کر ہی نہیں پاتا. ری ایویلویٹ تو چھوڑیے، ایویلویٹ بھی نہیں کر پاتا، کیونکہ اس کو لگتا ہے کہ واٹ ایور دیٹ پرسن از ڈوئنگ از رائٹ. وہ کبھی سمجھ ہی نہیں پاتا کہ ایکچولی جو وہ کر رہا ہے ہو سکتا ہے وہ غلط ہو، اور شیطان نے اس کی آنکھوں میں اس کو صحیح بنا رکھا ہو. کیونکہ ہم بھی اپنی غلط ڈیفینیشن تبھی صحیح کریں گے جب ہمیں پتہ ہو کہ ہم غلطی میں ہیں. جب انسان یہ سوچ رہا ہے کہ واٹ ایور دیٹ پرسن از ڈوئنگ از رائٹ، تو آف کورس وہ کبھی بھی وہ ان ڈیفینیشنس کو ریوزٹ نہیں کرے گا، کبھی بھی سوچے گا نہیں کہ جو کر رہا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. تو یہ شیطان کا سب سے بڑا ڈسیپشن ہے کہ وہ ہمارے جو ایکٹس ہیں ان کو ہماری نظروں میں یہ دکھاتا ہے کہ یو آر واٹ ایور یو آر ڈوئنگ رائٹ. تو یہ بہت بڑی پرابلم ہے، اسی لیے ہماری ساری ڈیفینیشنس ہل گئی ہیں. اسی لیے ہم لوگ جو ہیں ایک ایسی چڑیاؤں کی طرح ہو گئے ہیں، لٹرلی ایسے برڈس کی طرح ہو گئے ہیں جو لٹرلی کیج میں ہے، ایک گولڈن کیج میں ہے، اور ان کو پش ہارڈ کیا جاتا ہے نا جب کہ نکلو اس کیج سے، تو بھی وہ نکلنے کو تیار نہیں ہوتی. تو بھی وہ اس کیج میں ہی سوچتی ہیں کہ مطلب ہم اسی میں اچھے ہیں، اسی میں سیف ہے. اور ان کو لگتا ہے کہ فلائنگ از این النس، ایون دو وہ کیج کے لیے کبھی پیدا ہی نہیں ہوئی تھی. ان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک واسٹ اسکائی تیار کر رکھا تھا، ان کو ایک بہت لمبی فلائٹ لینی تھی، ان کو بہت اڑنا تھا. لیکن کیونکہ وہ بورن ہوئی ان دا کیج، اور مے بی بیکاز انہوں نے باقی اپنے جو پیئر تھے، باقی جو ان کے جو کمپینینس تھے، انہوں نے ان کو بھی کیج میں ہی دیکھا. سو دے نارملائزڈ اٹ، دے انٹرنلائزڈ اٹ، اینڈ دیٹس وائی پرہیپس کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو برڈس کیج میں ہوتی ہیں وہ اتنی زیادہ یوزڈ ہو جاتی ہیں، اتنے زیادہ انسٹیٹیوشنلائزڈ ہو جاتی ہیں کہ یو ہیو ٹو لٹرلی پش دیم، لیکن وہ تب بھی نہیں نکل رہی ہوتی ہیں، اور تبھی کہا جاتا ہے کہ دیکھو اڑنا بھی بھول گئی. تو اس لیے اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اپنی ڈیفینیشنس ریوزٹ کریں، ہم دیکھیں کہ واقعی آزادی کیا ہوتی ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم کیج میں بند ہو کے ہمیں یہ لگ رہا ہو کہ ہم آزاد ہیں، کیونکہ آج کل یہی ہو رہا ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری ڈیفینیشنز آف لبریشن، ڈیفینیشنز آف فریڈم اینڈ ڈیفینیشنز آف جسٹس، اور ہر چیز کی جو ڈیفینیشن ہے وہ ہماری بہت زیادہ ڈسٹارٹ ہو گئی ہو. اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم سب کچھ ریوزٹ کریں. اور سورہ زخرف آیت نمبر 37 کا ہم ہمیشہ یاد رکھیں کہ شیطان جو ہے وہ ہمیں ہمارے ہی ڈیڈس کو ہماری نظر میں رائٹ کر کے دکھاتا ہے، صحیح کر کے دکھاتا ہے، تاکہ ہم کبھی انہیں غلط سمجھے ہی نہ، اور کبھی ہم سوچے بھی نہ کہ اس میں کچھ چینج کیے. اگر ہم کسی چیز کو غلط سمجھیں گے تو ہم کوشش کریں گے نا اس کو چینج کرنے کی. جب ہمیں کوئی چیز غلط ہی نہیں لگ رہی، ہم اس کو آؤٹ ورڈلی رائٹ سمجھ رہے ہیں، تو آف کورس دیر از نو چانس آف امپروونگ اینڈ دیر از نو چانس آف ریوزٹنگ. جزاک اللہ خیر.